बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। कहते हैं कि शैतान रमज़ान में बंद कर दिया जाता है, बिल्कुल कर दिया जाता है, मगर बहुत से इंसानों के अंदर का शैतान रमज़ान में छुट्टी पे नहीं जाता और वो तंग करने से बाज नहीं आता। और वो शैतान जो है बदनाम मुफ्त में होता है, यानी वो इंसानों को वरगलाता है, पर ये तो अमलन अपने घर में, अपने दफ्तर में, ज़िंदगी में जहाँ जहाँ भी आपको नज़र आते हैं, कभी इंसान को ज़रूर गौर करना चाहिए कि कहीं इस वक्फे में वो तो नहीं गलती करते हुए शैतानों की कैटेगरी में चला गया। बानो ने अपने ससुर के बारे में कहा है, वो कहती हैं कि मेरे ससुर रमज़ान में भी बाज नहीं आ रहे, वो हमारी हेल्पर या मेड के हाथों में खेल रहे हैं। और मैं आपको क्या तफसील बताऊं, मैं बहुत तंग आई हुई हूँ। जो इनकी मेड है वो कम उम्र की है, लेकिन उसको उस बूढ़े ससुर के बारे में, उसकी आदतों के बारे में इल्म है। तो उन्होंने बड़ी मज़े की चीज़ लिखी है कि ससुर को मेहंदी लगे हाथ अच्छे लगते हैं। तो जो सास है वो कहती है क्या मुसीबत है, अब उम्र गुजर गई है। तो वो जो लड़की है वो रोज़ मेहंदी लगा के वो अपने हाथों से मेहंदी उतरने नहीं देती, और उधर ससुर के मुंह से कुछ निकलता है तो वो पहुंचती है, भाग कर रश करती है। इवन कोई किचन का काम हो, कोई सफाई का काम हो, ससुर के कमरे की ख़ास तौर पे झाड़ पूंछ वो बहुत अच्छा करती है। अच्छा मेरे बच्चे बानो, ये भी तो हो सकता है कि आप थोड़ा एग्जेजरेट कर रहे हो, और दूसरा ये भी हो सकता है बाज़ मर्द उम्र जैसे जैसे उनकी बढ़ती है तो थोड़े से जनाने हो जाते हैं। और अगर ये जो आपकी मेड है यंग है तो उसे इजी मनी लगती होगी ना, क्योंकि जब वो उसको खुश करती होगी, उसके काम करती होगी तो एक्स्ट्रा पैसे मिल जाते होंगे। तो आपने भी कोई उसको अमलन किसी गुनाह में नहीं देखा, तो इसलिए तोहमत मत लगाइएगा और इसकी चुगली भी ना खाइएगा। ऐसा नहीं हो सकता कि आपकी सास को नज़र ना आता हो। आप अपनी सास पे छोड़ दीजिए और खुद आप अपने मियाँ से भी तज़किरा ना कीजिएगा, क्योंकि ये दोनों गलतियाँ आप करोगे तो फंस जाओगे। यानी ससुर अगर अमलन गुनाहगार ना हुआ तो ये आपका इल्ज़ाम नहीं होगा, बुहतान होगा। और अगर फ़र्ज़ करें अमलन वो किसी गलती में मुब्तला है तो आपने देखा नहीं, किसी ने भी नहीं देखा। अब रमज़ान मुबारक में इतनी हया तो होती है कि कोई बड़ी गलती या ब्लंडर नहीं किया जा सकता। अब उसके लिए मैं कोई नामुनासिब और घटिया लफ्ज़ बोलना नहीं चाहता, तो मैं इसलिए अवॉइड कर रहा हूँ उस तफसील में जाने से। हम दोनों दुआ करते हैं कि अल्लाह इसके अंदर के शैतान को सुला दे और ये कोई गलती ना कर बैठे, वरना जो पीरी उम्री की गलती है, सारी उम्र का जो नेकी है, आपकी यूँ समझे नेक नामी है, दोनों बदनाम और वो हो जाती हैं, ज़ाया हो जाती हैं। बहुत सारे घरों में आपको अपने मेल रिश्तेदारों के बारे में कुछ चीज़ों पे गुमान या बदगुमानी होती है, पर यह ज़रूरी नहीं है कि वो सच हो। अगर कभी इल्ज़ाम लगाना हो तो उसके लिए 4 गवाह चाहिए होते हैं, और वो भी जिन्होंने अपनी आँखों से देखा हो। बंद कमरे के अंदर कुछ हो तो उस पर भी इल्ज़ाम नहीं लगाया जा सकता। और इस प्यारे और मुहतरम महीने में तो अपने दिल पे बिल्कुल इल्ज़ाम वाला, अच्छा उस बच्ची ने कोई मेहंदी लगाई, मुमकिन है ससुर को खुश करने के लिए लगाई हो, लेकिन आपका जो दिल है और आपकी आंखें उसी की टो में लगी रहती हैं, आपकी इबादत भी ख़राब होगी, आपकी जो सुकून और यकसुई है वो भी डैमेज होगी, और एंड ऑफ द डे आपको बड़ा नुकसान करा बैठोगे, अपना भी और ख़ानदान का भी। तो मैं तो आपको ये मशवरा दूंगा कि इस मामले में आपने पूछा कि मुझे किससे बात करनी चाहिए, और ना कीजिए, अपने आप से भी कम किया करें, कुछ चीज़ों को ओवरलुक कर दिया करें। ओवरलुक करने से बहुत सारे मसले हल हो जाते हैं, बहुत सारे मसले पैदा नहीं होते। अच्छा, साथ ही एंजल ने कहा कि सर मेरी शादी को 2 महीने हुए, शौहर
ایک ماہ رہ کے ملک سے باہر چلا گیا ہے اور دیور مجھ کو چھیڑتا ہے, میں بہت پریشان ہوں, کیا کروں. میرے بچے دو چیزیں ہیں, اگر دیور چھیڑتا رہا تو اس کا چاکا ختم ہو گیا سوری, تو کسی روز آپ کو یہ بڑی پریشانی میں مبتلا کرے گا, یعنی جس کو ہم اردو میں دست درازی کہتے ہیں. اور دست درازی کے نتیجے میں آپ کی عزت چلی گئی, تو یہ عزت چلی نہیں گئی, یہ لٹے گی بھی نہیں. اس کا ٹوٹل الزام آپ پہ آئے گا کہ آپ چونکہ ینگ ہو, آپ نے ہی اس کو ہلا شیری دی. سو اس والے معاملے پہ کوئی مروت, کوئی لحاظ مت کیجیے. اپنے دیور کو ڈیل کرنا بند کر دیجیے. اپنے ابا کو, یعنی جو دیور کا ابا ہے, اس کے سامنے بالکل اس کو اپنے میاں سے کہنے کا فائدہ نہیں ہوگا, وہ مروت میں نہیں کہے گا اس کو. تو اپنے ابا سے جا کے رونا پڑے تو روئیے اور بتائیے کہ ابا مذاق کی حد ہوتی ہے, اب یہ مذاق سے آگے بڑھ رہا ہے اور مجھے بہت یہ تنگ کر رہے ہیں, ان کو یہ نہیں کرنا چاہیے. تفصیل بتایا کہ اس نے آپ کو چھوا ہو, کہ جاتے ہوئے پکڑا ہو, یا آپ کے کمرے میں آ جاتا ہو. اپنے کمرے کی جو چٹکنی ہے اس کو چیک کریں, اندر سے کنڈی لگا کے, دوپہر کو ہو یا رات کو چٹکنی لگا کے سوئیے. کبھی کمرے کا دروازہ کھلا مت چھوڑیے, کھڑکی وڑکی دیکھ لیں, وہ ہوا کے لیے مطلب وہ کھول لیتا ہے. اس والے معاملے میں بہت لازم ہے کہ آپ ابھی سے پریکاشن میئرز وہ لیں, چونکہ میرے بچے اس کا تعلق الزام لگانے سے نہیں ہے, اس کا تعلق آپ کی عزت اور عصمت اس کے دو پہ لگنے کا ہے. اس طرح کی جو اتنی شکایتیں مجھ تک پہنچی ہیں, اس میں بدقسمتی یہ ہوئی کہ بعض بچیاں لٹ گئی اور ان دیوروں کے اس ظالمانہ, جاہلانہ اور کیا کہنا چاہیے احمقانہ کام کرنے کے بعد بھی وہ بچ جاتے ہیں. ان کی ماں ان کے خلاف نہیں جاتی, ان کا باپ ان کے خلاف نہیں جاتا, ایون ان کا بھائی بھی ان کے خلاف نہیں جاتا. وہ یہ کہہ دیتے ہیں کہ جی اسی نے اس کو ہلاشیری دی ہوگی, اس کی کیا جرت ہے کہ وہ یہ کرتا. لیکن یہ ہر ملک میں اس طرح کی حماقتیں سامنے آتی ہیں. بعض دفعہ تو آپ کی نندوں کے بچے یا ان کے میاں تک یہ دست درازی کرتے ہیں. تو ایسے میں سب سے زیادہ ضروری ہوتا ہے خود کو کمپوز کریں, خود کو محفوظ کریں. یعنی آپ اپنے گرد جو لیئر ہے, اپنی آنکھوں کو بھی سنبھالیں, اس سے آئی کانٹیکٹ کرنا بند کر دیجئے, اس سے ملنا بات کرنا بھی بند کیجئے. اور اگر کہیں گھر میں ہو اور وہ آپ کو تنگ کرنے کی کوشش کرے تو شاؤٹ کریں اتنی زور سے جیسے بندے کو زخم لگتا ہے, چوٹ لگتی ہے. اور چونکہ جو چور ہوتا ہے وہ ہمیشہ شور سے بھاگتا ہے. تو ہوپ فلی یہ جو ہیں احتیاطی تدابیر یہ آپ کے کام آئیں گی. اور انہوں نے ساتھ ہی کہا کہ میں اس ٹینشن کی وجہ سے میرا سر درد رہنے لگا ہے, میرا جو آنکھوں میں درد ہوتا ہے اور میں بہت انگزائٹی میں ہوں. تو میرے بچے اس وقت میرے پاس اس کا حل بھی موجود ہے. یہ ہے اٹس اے برین بوسٹر. جب بھی کہیں ٹینشن اور سٹریس ہو, انگزائٹی ہو, تو یہ آپ کو ضرور فار مینٹل اسٹرینگتھ بھی آپ کو ضروری ہے. اور یہ بنیادی طور پر دماغی طاقت میں بھی کام آتا ہے, حافظے کے لیے بھی کام آتا ہے, یہ انگزائٹی کے لیے بھی کام آتا ہے. اور کرشماتی چیز ہے, بہت طاقتور چیز ہے. یہ آپ صبح سحری میں بھی لے سکتے ہیں, 1 چمچ دودھ کے ساتھ, اور افطاری میں بھی لے سکتے ہیں. یہ کائنات ہربل کا تحفہ ہے, اور کائنات ہربل کا نمبر جناب ہے 0341657826. تم سے منگوا لیجیے. اختر عباس کو اپنے دعا میں ضرور یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.